रिफ्लेक्शन से मेरी क्या मुराद है, नौजवानों को ख़ास मैं ये एडवाइस करना चाहता हूँ कि आफ्टर सीइंग योर इंटेंशन कि मेरी नीयत क्या है इस चीज़ के पीछे, उस नीयत को डिफ़ाइन कर लो, उसके बाद रिफ्लेक्शन की तरफ आओ। रिफ़्लेक्ट करना बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी के हर फैसले में, तफक्कुर और तदब्बुर करना बहुत ज़रूरी है। रिफ़्लेक्ट करना, रिफ़्लेक्शन बेसिकली दो तरह की, एक सेल्फ रिफ़्लेक्शन है, एक ये कि आप हालात को सामने रखते हुए रिफ़्लेक्शन करते हैं। रिफ़्लेक्शन से मुराद है कि आप जो है वो जायज़ा लेते हैं चीज़ों का। लेकिन रिफ़्लेक्शन कब करता है बंदा, जब वो थोड़ा अकेला टाइम अपने आप को दे और जब वो सॉलिट्यूड में बैठे और तफक्कुर और तदब्बुर करे। तो आज की जो रेस है, जो दौड़ लगी हुई है, जिस कल्चर सिविलाइजेशन का हम हिस्सा है, वो रिफ्लेक्ट नहीं हमें कराएगी, क्योंकि उसमें डिस्ट्रैक्शंस बहुत है। हमने अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से सराउंड किया हुआ है, तो इसलिए हमारे फैसले रिफ्लेक्शन पर मबनी नहीं होते, जल्दबाजी पर मबनी होते। क्योंकि एक तरफ मूवीज़ हैं, एक तरफ टीवी सीरीज़ हैं, एक तरफ गेमिंग इंडस्ट्री है, यूट्यूब है, फिर फेसबुक की वीडियोज़ ही वीडियोज़ हैं, स्क्रॉलिंग चल रही है, तो रिफ्लेक्शन तो कोई ना हुई। रिफ्लेक्शन अल्लाह ने एक मैकेनिज़्म हमें फ़राहम किया था, 5 वक्त की नमाज, कि आओ बैठो, ज़िक्र करो, थोड़ा रिफ़्लेक्ट करो, अपने अंदर झांको, अपनी खामियों पे गौर करो, देखो तुम कहाँ जा रहे हो, रिफ़्लेक्शन करो, अल्लाह से मेरा क्या ताल्लुक़ है। सबसे बड़ी रिफ़्लेक्शन तो ये है ना कि बंदा ये रिफ़्लेक्ट करे कि अल्लाह से मेरे मामलात कैसे हैं। वही इब्न क़य्यम का कोट है, अल्लाह हर चीज़ अल्लाह ताला, हर चीज़ अल्लाह पे डिपेंडेंट है। अगर अल्लाह से मामलात ख़राब है तो फिर जहाँ मर्ज़ी से हेल्प सीख करते रहे, वो मामला हल नहीं होने वाला, क्योंकि मामलात अल्लाह से ख़राब है। तो अल्लाह गफ़ूर व रहीम है, अल्लाह कहता है मेरे पास आओ, अपने मामलात दुरुस्त करो। तो ये रिफ़्लेक्शन बहुत ज़रूरी है। फिर इस पर रिफ़्लेक्शन करना कि क्या मैं ठीक जा रहा हूँ या ठीक जा रही हूँ, मेरी चॉइसेस ठीक है, मेरी प्रायोरिटीज़ ठीक है, मेरा खाना पीना ठीक है। इस पर रिफ़्लेक्ट कर ले बंदा कि मैं क्या खा पी रहा हूँ, मेरी सेहत ठीक है, मेरी नींद ठीक है। बहुत ज़रूरी है ये रिफ़्लेक्शन करना, क्योंकि सेल्फ़ रिफ़्लेक्शन लीड्स टू सेल्फ़ अवेयरनेस। जो बंदा सेल्फ़ अवेयरनेस जिसकी स्ट्रॉन्ग है ना, जैसे इमाम सुफियान अस-सौरी ने कहा, द वन हु नोज़ हिमसेल्फ विल नॉट बी हार्म्ड बाय व्हाट अदर पीपल से अबाउट हिम। जिस बंदे को ये पता ना कि मैं कौन हूँ, वो फिर दूसरों के रवैयों पे नहीं कुड़ता। उसे पता है कि यार ये इस बेचारे का मसला है, मैं तो नहीं हूँ ना ऐसा, जैसा ये कह रहे हैं मैं थोड़ी ऐसा हूँ। क्योंकि सेल्फ अवेयरनेस बहुत स्ट्रॉन्ग है रिफ्लेक्शन कर करके। फिर अल्लाह का तारुफ बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये तारुफ कि अल्लाह अलवकील है। अलवकील का मतलब है डिस्पोजर ऑफ, फिर तमाम मामलात अल्लाह की कोर्ट में आते हैं, इजाज़त लेते हैं, फिर अल्लाह ताला जो है वो इजाज़त देता है तो वो मामला होता है। जब बात ही ख़त्म होगी, जब हर मामला अल्लाह की कोर्ट में जाना है तो हाँ एक हद तक अपनी कोशिश करें, अपनी सफाई पेश करें, लेकिन उसके बाद रिलैक्स हो जाए। ये चीज़ें रिफ्लेक्शन से आती, इसीलिए रिफ्लेक्शन इबादत है। जो तदब्बुर और तफक्कुर है वो इबादत का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, और इस्लामिक सिस्टम में तफक्कुर और तदब्बुर की बड़ी अहमियत है। तफक्कुर और तदब्बुर मैं इन शॉर्ट आपको बताता हूँ। तदब्बुर जो है इसका रूट वर्ड जो है, मैं आपको इसका रूट वर्ड बताता हूँ, उससे आपको जो है बात समझ आएगी। और दूसरा ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में इसको बहुत इनकरेज किया। देखिए अल्लाह ने कहा ना कि वयतफक्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़, कि अल्लाह ने उन लोगों की निशानियाँ बताई जो अक्लमंद लोग हैं कि वो तफक्कुर करते हैं कायनात की तख्लीक में, और इस तफक्कुर के नतीजे में वो क्या करते हैं, रब्बना मा खलक़ता हाज़ा बातिला, कंक्लूजन पे पहुँचते हैं। तफक्कुर कब होता है, जब आपने एक कंक्लूजन पे पहुँचना हो। कीपिंग इन माइंड फैक्ट्स, इसको कहते हैं तफक्कुर। कुरान ने सारे फैक्ट्स बता दिए, अब उनको फैक्ट्स को सामने रखें और उन पे तफक्कुर करें। इससे विजडम आता है, पर्सपेक्टिव बिल्ड होता है, इंसान की पर्सनैलिटी स्ट्रॉन्ग बनती है। अल्लाह ने फैक्ट बता दिया, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, तुझ पर बोझ नहीं डालूंगा सिवाय तेरी सकत के। तो इस पर अब तफक्कुर करें, बैठ के सोचें इसका क्या मतलब है, सोचें आप इस सिचुएशन में क्यों हैं, सोचें क्या पता आपके अंदर सकत हो इस सिचुएशन से मुकाबला करने की। हो सकता है शैतान आपको ये बता रहा हो कि नहीं तू फेल है, तू फेलियर है, विल पावर ही तोड़ दी शैतान ने, तो वो फिर एक अलग मामला है। तो तफक्कुर करें बैठ के कि ये आया क्यों है, ये प्रॉब्लम मेरे पे आई क्यों, इस पे तफक्कुर करें ना, और इससे मैंने सीखना क्या है, लेसन्स लर्न क्या है इस प्रॉब्लम से, ताकि आइंदा मैं मोहतात रहूँ। इसको तफक्कुर कहते हैं। फैक्ट सामने रखें, हल जज़ाअल इहसान इल्ला इहसान, ये एक फैक्ट है। क्या एहसान का बदला एहसान नहीं, अल्लाह कह रहा है एहसान ही है, सूरह रहमान क्या है, इस पर अब तफक्कुर करें कि चाहिए भाई एहसान है तो मेरे साथ क्यों नहीं हुआ। तफक्कुर करेंगे तो कोई आंसर पा जाएंगे। हो सकता है नीयत खालिस नहीं थी एहसान करने की, नीयत ही कुछ और थी, इसलिए एहसान रिटर्न में नहीं आया, सीधी सी बात। वरना अल्लाह तो कह रहा है एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ भी नहीं है, गुड का बदला गुड है। हाँ इधर नहीं मिले तो हो सकता है आखिरत में अल्लाह ने वो रिवॉर्ड रखा हो। तो फैक्ट्स को सामने रखें, कुरानिक फैक्ट्स को, और उन पर गौर व फिक्र करें। तदब्बुर जो है उसका ताल्लुक किससे, अफला यतदब्बरून कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा, क्या ये कुरान पर तदब्बुर नहीं करते, रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं, या इनके दिल जो है वो लॉकअप हुए हुए, क्या वजह है तदब्बुर नहीं कर रहे कुरान पे। तदब्बुर जो है इसका रूट वर्ड है अद्दुबुर, और अद्दुबुर का मतलब होता है द एंड ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का एंड। तदब्बुर ऑफ एन अफेयर इज़ द कंसिडरेशन ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ एन अफेयर एंड वेयर इट विल लीड टू। तदब्बुर का मतलब ये होता है कि आप एक चीज़ के कॉन्सिक्वेंसेज और एंड को देखते हैं और उस एंड को जहन में रखते हुए चलते हैं, ये तदब्बुर। तो ये नौजवानों के लिए बहुत ज़रूरी है, तदब्बुर और तफक्कुर।
ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہمیں ڈم بناتا ہے، افسوس کی بات ہے. ہمارے جو اسکولنگ سسٹم ہے، یونیورسٹی سسٹم ہے، اس نے نہ تفکر سکھایا نہ تدبر سکھایا. اس نے اگر سکھایا تو نیگیٹیوٹی سکھائی، کمپیئر کرنا سکھایا، گریڈز لینا سکھائے، اور پھر وہ ریٹ ریس میں چلنا سکھایا، اور پھر ایک دوسرے کو دیکھنا، یہ کیسے ڈریس اپ ہو رہا ہے، اس کے پاس تو یہ ہے، یہ کر لو وہ کر لو، کانسرٹس میں چلے جاؤ. وہ ساری پرسنالٹی ڈسٹروائے کر دی بندے کی. تو تفکر اور تدبر ہے ہی نہیں، تو وہ ویک پرسنالٹیز ہیں. اس لیے ایسی محفلوں میں بیٹھنا جہاں تفکر اور تدبر کی باتیں ہو رہی ہیں، ایسے لوگوں سے دوستی لگانا جو آئیڈیاز کی باتیں کرتے ہیں، جو مذہب کی باتیں، جو ایمان کی باتیں، دین کی باتیں، وہ اس سے پھر تفکر اور تدبر ہوگا. ادروائز تو پھر یہ بڑا مشکل ہے. تو کانسیکوینسز کو سامنے رکھنا اور پھر فیصلے کرنا، یہ تدبر ہے. تو تدبر چھوٹے چھوٹے معاملات میں ہوتا ہے. فاسٹ فوڈ کھانا ہے کہ نہیں کھانا، اس کا اینڈ آپ دیکھ لیں. اوبیسٹی، شوگر ہائی، کولیسٹرول ہائی، تو اس کا اینڈ تو یہ ہے. تو کتنا کھانا ہے یہ اب آپ خود ڈیسائیڈ کر لیں، ٹھیک ہے نا. کوکا کولا پینی ہے کہ نہیں پینی، اس کا اینڈ آپ دیکھ لیں. 14 چمچ کے ہوتے ہیں ایک شوگر کے. کوکا کولا میں 56 گرام آف شوگر ہے، 56 گرام کا مطلب ہے 14 چمچے شوگر کے. تو کتنی پینی ہے، کب پینی ہے، یہ فیصلہ آپ کا. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں تدبر ہے. پھر بڑے فیصلوں میں بہت تدبر ہے. ایک بندے سے تعلق قائم کرنا ہے تو اس کا اینڈ دیکھ لیں، نیت دیکھ لیں اس تعلق کے پیچھے، نیت کیا ہے، اس کا اینڈ کیا ہے، وہ مجھے لے جائے گا کہاں پہ، وغیرہ وغیرہ. فیصلے آسان ہو جائیں گے. تو یہ ضروری ہے ریفلیکٹ کرنا، اور اپنے آپ سے ریفلیکٹیو کویسچنز پوچھنا اور ریفلیکٹیو کنورسیشنز کرنا. اپنے بچوں کو اگر آپ نے وائز بنانا ہے تو ان سے ریفلیکٹیو کویسچنز کیا کریں، بہت ضروری ہے. بیٹھ کر ذرا پوچھا کریں کیا سمجھ لگی. ڈاکیومنٹری دیکھی تو پوچھا کیا سمجھ لگی، کیا سیکھا آپ نے. تو وہ آپ سے کویسچننگ کریں گے، کوئی بات چیت ہوگی تو وہ ریفلیکٹیو کویسچن، آپ ان سے ریفلیکٹیو کویسچنز پوچھیں. ریفلیکٹیو کویسچن سرچ کریں کیسے ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں، جو ریفلیکشن کرانے پہ مجبور کریں انسان کو. ٹھیک ہے، جیسے تم لیٹ ہو گئے، یہ ایک سوال ہے، عام سا سوال، تم لیٹ ہو گئے، یہ عام سوال ہے. تم لیٹ کیوں ہوئے، یہ ریفلیکٹیو کویسچن ہے. سمجھ آ رہی؟ اس طرح کے سوالات جس میں بندہ کچھ ریفلیکٹ کرے کہ میں لیٹ کیوں ہوا. ایک عام سی مثال دی ہے، ضروری نہیں ہر بات پہ یہی اس طرح کے الفاظ ہم ادا کریں، لیکن جتنا آپ ریفلیکٹیو کنورسیشنز کریں گے اتنا اچھا ہے آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے. تو کنٹمپلیشن کو عبادت اسی لیے قرار دیا گیا کیونکہ یہ ایک سلف کا کوٹ میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ کنٹمپلیٹنگ، ابو الدرداء کہتے ہیں کنٹمپلیٹنگ فار این آور از بیٹر دین پریئنگ اے کمپلیٹ نائٹ. تدبر کرنا 1 گھنٹے کے لیے یہ پوری رات کی عبادت سے بہتر ہے. کس چیز پہ تدبر کرنا؟ اللہ کو پانے کے لیے، یا تخلیق پر تدبر کرنا اچھی نیت کے ساتھ. اور اسی لیے بشر الحافی ایک سلف، انہوں نے کہا if people thought about the greatness of Allah، اگر لوگ اللہ کی گریٹنس پہ تدبر کر لیں اور تفکر کر لیں، they would not disobey، وہ اللہ کو ڈسوبے نہیں کریں. بات پھر وہی ہے، اللہ کو جانیں، اللہ کو پہچانیں، اسی سے جو ہے وہ اسٹرینتھ ملے گی. تو تدبر بہت ضروری ہے. گیمنگ کرنی ہے کریں، 10 گھنٹے کرنی ہے کریں، لیکن تدبر کرتے اس کا اینڈ دیکھ لیں کیا ہے، اس کا کانسیکوینس دیکھ لیں کیا ہے. اس کا کانسیکوینس یہ ہے کہ آپ کی پڑھائی افیکٹ ہوگی. اس کا کانسیکوینس یہ ہے کہ آپ انتہائی نالائق اور انتہائی سست بن جائیں. سیدھی سی بات ہے. میرا سب سے زیادہ ان پروڈکٹیو ٹائم وہ ہے جب میں گیمنگ کرتا تھا. نالائکی والا اور انتہائی سستی والا، انسان سست بن جاتا ہے. مزہ بہت آتا ہے نو ڈاؤٹ، لیکن سستی والا وہ ٹائم. اوکے، تو کانسیکوینس آپ کے سامنے، اب آپ دیکھ لیں آپ نے کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. تو عقل مندانہ فیصلے انسان کو اپنی زندگی میں کرنے چاہیے. تو ریفلیکشن بہت ضروری ہے. ریفلیکشن والا مٹیریل پڑھا کریں، ایسے ناولز پڑھیں، ایسی کتابیں پڑھیں جس میں ریفلیکشن کی باتیں. تو انسٹا پہ ایسے پیجز فالو کریں، فیس بک پہ جو ریفلیکشن کراتے ہیں آپ کو. ایسے پیجز نہیں جو ڈم بناتے ہیں انسان. تو وہ پھر ڈم جب انسان بن جاتا ہے پھر ریفلیکشن بہت دور کی بات ہے. تو لٹریچر بھی دیکھیں، واٹ ایور یو آر سیئنگ لسننگ، اس کو دیکھ لیں.